नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शहरु रमज़ानल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वाजिबुल एहतराम सामईन, आज 8 रमज़ानुल मुबारक को प्रोग्राम शान रमज़ान के साथ एबट न्यूज़ पर मैं हूँ आपका मेज़बान आसिर ख़ान यूसुफ़ज़ई। मेरे साथ मौजूद हैं मशहूर मारूफ नात ख़ान बुलबुल हज़ारा, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ में डूब कर कलाम पढ़ने वाले नात ख़ान मोहतरम जनाब इफ्तिखार मंजूर साहब। वाजिबुल एहतराम सामईन, रमज़ानुल मुबारक का पहला अशरा अपने इख्तितामी मराहिल की तरफ रवां दवां है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने रमज़ानुल मुबारक के इस महीने को 3 हिस्सों में तकसीम किया है, जिनमें से पहला हिस्सा पहले 10 दिन रहमत का अशरा हुआ करता है। इस रहमत के अशरे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से रहमत की दुआएं खूब मांगा करो, और अल्लाह ताला से रहमत की दुआएं मांगोगे, अल्लाह ताला की रहमत तुम्हारी तरफ मुतवज्जे रहेगी। और साथ ही साथ ये अशरा चूँकि रहमत का अशरा है और रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह ताला आसमान दुनिया पे तशरीफ़ फरमा होते हैं, जलवा अफरोज़ होते हैं और फरमाते हैं, ए मेरे बंदो, क्या तुम में से कोई ऐसा है जो दुनिया में बीमारियों से थक गया हो? वो आए मेरे दर पे, मुझसे मांगे, मैं उसकी बीमारियों को शिफा से तब्दील कर दूंगा। है कोई मेरे बंदों में से ऐसा जो गुनाहों से तंग आ चुका हो और वो अपने गुनाहों को ख़त्म करना चाहता हो, अपने गुनाहों से तंग आ चुका हो, मेरे सामने आके मुआफ़ी मांगना चाहता हो, आए मेरे दर पे, मैं उसके गुनाहों को मुआफ़ कर दूंगा और ऐसा मुआफ़ करूंगा कि उसके नामा अमल में कोई गुनाह बाकी नहीं रहेगा। है कोई हाजतें मनवाने वाला, मेरे दर पे आए, मैं उसकी तमाम हाजात को पूरा कर दूंगा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस माह मुबारक में अपने बंदों की दुआओं को खूब कबूल करने वाली ज़ात है। तो हमें इस माह मुक़द्दस में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने इखलास के साथ दुआएं मांगनी चाहिए। इस माह मुबारक में हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने रोकर गिड़गिड़ा के अल्लाह ताला से अपनी हाजतें मनवानी चाहिए, अपनी बीमारियों की शिफा तलब करनी चाहिए। इस माह मुक़द्दस में हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अगर ना मांग सके, ये माह मुक़द्दस गुज़र जाएगा। पहला अशरा अपने इख्तितामी मराहिल में है, ये गुज़र जाएगा। दूसरा अशरा, तीसरा अशरा और पूरा महीना गुज़र जाए और हम अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की मुआफ़ी न करवा सकें, तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो जो रिवायत है, फरमाया, तबाह बर्बाद हो जाए वो शख्स जिसकी ज़िंदगी में रमज़ानुल मुबारक का महीना आ जाए, लेकिन इस माह मुक़द्दस को गुजार के भी वो अपने रब को राज़ी न कर सके। तो फिर कहीं खुदा न खास्ता उन बदनसीब लोगों में हमारा भी शुमार न हो कि रमज़ानुल मुबारक का महीना गुज़र जाए और हमारी बख्शिश व मग़फ़िरत न हो सके। तो हमें इस माह मुक़द्दस में अपने रब को राज़ी करने का सुनहरी मौका मिला है। सहरी का वक़्त हो तब भी, अफ्तारी का वक़्त हो तब भी हमारी दुआएं कबूल होती हैं, और रब ताला रोज़ाना इफ्तार के वक़्त 10 लाख ऐसे लोगों की बख्शिश व मग़फ़िरत फ़रमाते हैं कि जिनके बारे में जहन्नम का फ़ैसला हो चुका होता है, अल्लाह ताला उनकी बख्शिश और मग़फ़िरत फ़रमाते हैं। तो हमें सहरी और अफ्तारी में ख़ुसूसी तौर पे दुआओं का अहतमाम करना चाहिए। प्रोग्राम शान रमज़ान की आज की इस नशस्त का बाकायदा आगाज़ हम्द बारी ताला से करते हैं। हम्द बारी ताला के लिए मैं सबसे पहले मुल्तमिस हूँ बुलबुल हज़ारा मोहतरम जनाब इफ्तिखार मंजूर साहब से कि वो हम्द बारी ताला से आज के इस प्रोग्राम की इफ्तिताह करें और इब्तिदा करें। मोहतरम जनाब इफ्तिखार मंजूर साहब। अल्लाह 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 अल्लाह। किससे मांगे कहाँ जाएं, किससे कहें, और दुनिया में हाजत रवा कौन है। किससे मांगे कहाँ जाएं, किससे कहें,
دنیا میں حاجت روا کون ہے؟ سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے؟ سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے؟ کون مقبول ہے، کون مردود ہے؟ بے خبر تجھ کو، بے خبر کیا خبر، تجھ کو کیا کون ہے؟ کون مقبول ہے، کون مردود ہے؟ بے خبر کیا خبر، تجھ کو کیا کون ہے؟ جب تو لیں گے عمل سب کے میزان پر، تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے؟ جب تو لیں گے عمل سب کے میزان پر، تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے؟ اللہ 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 اللہ۔ اولیاء تیرے محتاج اے رب کل، تیرے بندے ہیں سب انبیاء اور رسول۔ اولیاء تیرے محتاج اے رب کل، تیرے بندے ہیں سب انبیاء اور رسول۔ ان کی عزت کا باعث ہے نسبت تیری، ان کی پہچان تیرے سوا کون ہے؟ ان کی عزت کا باعث ہے نسبت تیری، ان کی پہچان تیرے سوا کون ہے؟ انبیاء اولیاء اہل بیت نبی، تابعین و صحابہ پہ جب آ پڑی، انبیاء اولیاء اہل بیت نبی، تابعین و صحابہ پہ جب آ پڑی، گر کے سجدے میں سب نے یہی عرض کی، تو نہیں تو تو نہیں ہے تو مشکل کشا کون ہے؟ گر کے سجدے میں سب نے یہی عرض کی، تو نہیں ہے تو مشکل کشا کون ہے؟ اہل فکر نظر جانتے ہیں تجھے، کچھ نہ ہونے پہ بھی مانتے ہیں تجھے۔ اہل فکر و نظر جانتے ہیں تجھے، کچھ نہ ہونے پہ بھی مانتے ہیں تجھے۔ اے نصیر اس کو تو فضل باری سمجھ، اے نصیر اس کو تو فضل باری سمجھ، ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے؟ اے نصیر اس کو تو فضل باری سمجھ، ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے؟ کس سے مانگیں کہاں جائیں، کس سے کہیں، اور دنیا میں حاجت روا کون ہے؟ اللہ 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 اللہ۔
माशाअल्लाह ये थे हमद बारी ताला पेश कर रहे थे मोहतरम जनाब इफ्तिखार मंजूर साहब, पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का कलाम पेश कर रहे थे। एक ऐसी हस्ती गुज़री है कि जो बहुत ही अल्लाह वाली हस्ती पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर शाह साहब, उनके कलाम जब पढ़े जाते हैं तो आँखों से बेसाख्ता आंसू निकल पड़ते हैं। इस वक्त हमारे साथ लाइव प्रोग्राम में मौजूद हैं बहुत सारे दोस्त अहबाब, जिनमें आकिद ख़ान जदून हैं, माशाल्लाह मोहब्बतों का इजहार कर रहे हैं और कह रहे हैं माशाल्लाह। अली शान साहब हैं, मोहब्बतों का इजहार कर रहे हैं। इसके बाद कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम, काइंडली कुरान पाक के सुजूद का तरीका और किस वक़्त करना चाहिए इसके बारे में बता दें। जी, तो कुरान पाक के में 14 सजदे हैं और सजदा करने का तरीका तो बिल्कुल आसान है कि बिल्कुल जैसे हम अगर बैठे हुए तिलावत कर रहे हैं तो शरीयत की तरफ से हमें इसकी भी इजाज़त है कि वहीं से हम बैठकर दो जानू होकर बैठ जाएं और सजदे में चले जाएं। तो सजदा कुरान पाक में एक बात याद रखें कि इसके लिए नीयत जो है हाथ उठाने की ज़रूरत नहीं है। नीयत हम यूँ करेंगे कि कुरान पाक का जो सजदा मैंने पढ़ा वो अदा कर रहा हूँ, ठीक है। अगर पारा याद हो तो ज़िक्र कर लें कि पारा नंबर 9 में जो सजदा मैंने तिलावत किया वो सजदा करना चाह रहा हूँ, और फिर हम बिल्कुल सीधे खड़े होके सजदे में चले जाएंगे। इसके लिए कानों तक हाथ उठाने की ज़रूरत नहीं है। सजदे में चले जाएंगे, 3 दफ़ा सुब्हान रब्बियल आला कहेंगे, उसके बाद उठ जाएंगे। तो नमाज में हम 2 सजदे करते हैं, कुरान पाक का जब सजदा आ जाए तो हम 1 सजदा करेंगे। और इसमें एक ही वक्त में अगर हमने पूरा कुरान मजीद पढ़ लिया और पूरा कुरान पाक हमारा मुकम्मल हो गया तो हम 14 सजदे एक दफ़ा भी कर सकते हैं कि एक दफ़ा हम खड़े हो जाएं और अल्लाहु अकबर कह के सजदे में चले जाएं, 3 दफ़ा सुब्हान रब्बियल आला, 3 दफ़ा, 5 दफ़ा या 7 दफ़ा जितना हम कहना चाहें, उसके बाद बैठ जाएं। फिर दूसरा सजदा उसी तरह जैसे नमाज में 2 सजदों के दरमियान बैठते हैं तो ऐसे 14 सजदों के दरमियान हम बैठ के फिर सजदा करें, फिर बैठें, फिर उठें। तो यूँ हम 14 सजदे कर सकते हैं। और सजदा कुरान पाक के लिए मकरू औकात के अलावा अगर सजदा कर दिया जाए तो बहुत बेहतर है। मकरू औकात में एक वक़्त है सुबह इशराक के बाद के जो 15-1 मिनट होते हैं, यानी सूरज निकलने का जो वक़्त होता है, एक वो वक़्त है। दूसरा दिन को ज़वाल का वक़्त है, उस वक़्त सजदा ना करें तो ज़्यादा बेहतर है। और तीसरा असर से मगरिब तक का जो वक़्त है, इसमें हम भी सजदा नहीं कर सकते। इसके अलावा किसी वक़्त भी हम कुरान पाक का सजदा कर सकते हैं। जब तिलावत करें उसके फ़ौरन बाद भी कर सकते हैं, यानी जहाँ पे हमारा रुकू मुकम्मल हुआ, सजदा हुआ, हम उसके बाद सजदा वाली आयत तिलावत करके सजदा कर सकते हैं। और अगर तिलावत मुकम्मल करके हम सजदा करें तो इसमें भी कोई हरज नहीं, यूँ भी सजदा किया जा सकता है। अल्लाह ताला हम सब को अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इसके बाद आकिद ख़ान जदून हैं, वो फिर मोहब्बतों का इजहार कर रहे हैं। अली शान साहब हैं और AF अफरीदी साहब हैं, कहते हैं माशाल्लाह, अल्लाह पाक आपकी पूरी टीम को खुश रखे, जज़ाकल्लाह जी, आपकी बहुत नवाजिश। अल्लाह ताला आप सबको, हमारे कैमरामैन हैं मोहतरम जनाब अकील खोकर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और यही इन्हीं की काविश है कि रोज़ाना हमारा पैगाम आपको पहुंचाता है। बाकी दोस्त अहबाब हैं यहाँ पे, अल्लाह ताला सबको खुश रखे। और माशाल्लाह आकिद ख़ान कह रहे हैं माशाल्लाह सर बहुत बेहतरीन, अल्लाह ताला आप सबको जज़ा खैर अता फरमाए। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं एक दफ़ा फिर मुल्तमिस हूँ इफ्तिखार मंजूर साहब से कि वो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में गुलाह अक़ीदत पेश करें। ये कमली वाले के करम की बात है, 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 वरना हम मंगतों की क्या औकात है, वरना हम मंगतों की क्या औकात है, वरना हम मंगतों की क्या औकात है, ये कमली वाले के करम की बात है। नूर से रोशन जो कायनात है, नूर से रोशन जो कायनात है, ये जलवाए सर
سرکار کی خیرات ہے، یہ جلوہ سرکار کی خیرات ہے، یہ جلوہ سرکار کی خیرات ہے، یہ جلوہ سرکار کی خیرات ہے، یہ کملی والے کے کرم کی بات ہے، ورنہ ہم منگتوں کی کیا اوقات ہے۔ مشکلیں درپیش آ سکتی نہیں، مشکلیں درپیش آ سکتی نہیں، کیونکہ آمینہ کا لال میرے ساتھ ہے، کیونکہ آمینہ کا لال میرے ساتھ ہے، کیونکہ آمینہ کا لال سب کے ساتھ ہے، کیونکہ آمینہ کا لال سب کے ساتھ ہے، یہ کملی والے کے کرم کی بات ہے، ورنہ ہم منگتوں کی کیا اوقات ہے۔ بے عمل ہوں پاس میرے کچھ نہیں، بے عمل ہوں پاس میرے کچھ نہیں، اب لاج والے لاج تیرے ہاتھ ہے، اب لاج والے لاج تیرے ہاتھ ہے، یہ کملی والے کے کرم کی بات ہے، ورنہ ہم منگتوں کی کیا اوقات ہے۔ نعت پڑھتا ہوں میں پڑھواتے ہیں وہ، نعت پڑھتا ہوں میں پڑھواتے ہیں وہ، ورنہ میں کیا کیا میری اوقات ہے، ورنہ میں کیا کیا میری اوقات ہے، یہ کملی والے کے کرم کی بات ہے، یہ کملی والے کے کرم کی بات ہے۔ مل گیا صدقہ جسے حسنین کا، مل گیا صدقہ جسے حسنین کا، دو جہانوں میں وہ مالا مال ہے، دو جہانوں میں وہ مالا مال ہے، کیونکہ آمینہ کا لال سب کے ساتھ ہے، یہ کملی والے کے کرم کی بات ہے۔ ہر ولی کے در پہ دیکھو آج بھی ہر ولی کے در پہ دیکھو آج بھی مصطفیٰ کے نور کی برسات ہے، مصطفیٰ کے نور کی برسات ہے، کیونکہ کملی والے کے کرم کی بات ہے، یہ کملی والے کے کرم کی بات ہے۔ ہر قدم پر اے حلیم بے نوا، ہر قدم پر اے حلیم بے نوا،
رہنما شائع امم کی ذات ہے، رہنما شائع امم کی ذات ہے، کیونکہ کملی والے کے کرم کی بات ہے، ورنہ ہم منگتوں کی کیا اوقات ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش فرما رہے تھے محترم جناب افتخار منظور صاحب۔ اس وقت بہت سارے دوست احباب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بزم حسان ضلع ایبٹ آباد کے سیکرٹری مالیات ہیں محترم جناب ولید معاویہ جدون صاحب۔ اس وقت وہ پوچھ رہے ہیں مہمان کا تعارف، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم انہی سے پوچھیں کہ دنیا نعت میں ماشاءاللہ ان کا ایک عظیم نام ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو آواز انداز سے بھی نوازا ہے۔ ہم انہی سے پوچھتے ہیں کہ دنیا نعت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت کے میدان میں کب آئے اور کیسے آئے، کہاں سے یہ شوق پیدا ہوا۔ ہمارے مہمان، ہمارے ناظرین یہ جاننا چاہتے ہیں، تو ہم آپ ہی سے پوچھیں گے کہ آپ بتائیں کہ نعت کے میدان میں آپ کب سے آئے اور کیسے شوق پیدا ہوا اس میدان کی طرف آنے کا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو نعت میں ہمارے گھر میں ماحول ہی ایسا تھا کہ ہمارے بڑے بھائی قاری مشتاق صاحب ثنا خوان رسول بھی ہیں اور نعت خوان بھی ہیں۔ آج ایبٹ آباد میں جتنے لوگ بھی ثنا خوان ہیں، بڑے بڑے نام ہیں، جنید مصطفیٰ، میر علی شاہ اور سیف اللہ عباسی اور ماشاءاللہ مدثر مسعود چشتی، بہت بڑے بڑے نام ہیں یہاں ایبٹ آباد کے۔ سب جتنے بھی نامی گرامی ثنا خوان ہیں وہ قاری مشتاق صاحب کے شاگرد ہیں، اور ہمارے گھر میں بچپن میں ہی ماحول ہی ایسا تھا کہ ہم نے اپنی والدہ کی گود میں ہی نعتوں کی آواز سنی، اور آج اس شعر پہ ہی میں یہ سارا کچھ کہتا ہوں کہ نعت پڑھتا ہوں میں پڑھواتے ہوں وہ، ورنہ میں کیا میری اوقات ہے۔ اور پھر کہتے ہیں کہ لمحہ لمحہ میرا گزرا ان کی نعت سنانے میں، میرے نبی نے اتنا نوازا جھک گیا سر شکرانے میں، اور حضور کی بارگاہ میں ہم کچھ بھی نہیں، کیونکہ سب کچھ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے۔ حضور کا کرم ہے کہ ہمارے گھرانے نے حضور کی نعت کا اور قرات کا، قاری مشتاق صاحب کو اللہ زندگی دے، ہمارے بڑے بھائی بھی ہیں، استاد بھی ہیں، انہوں نے یہ ساری کاوشیں کی، اور آج ہم سب یہ جتنے بھی چراغ جل رہے ہیں ایبٹ آباد میں ثنا خوانی میں، یہ سب انہی کے جلائے ہوئے ہیں۔ اور ہم تو اپنے استاد صاحب کے لیے بس یہی دعا کرتے ہیں کہ یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو، یہ جان بھی ظہوری نبی کے طفیل ہے، اس جان کو حضور کے قدموں پہ وار دو۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ افتخار منظور صاحب خود ہی تعارف کروا رہے تھے کہ دنیا نعت میں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ثنا خوانی میں کیسے ایک نام پیدا ہوا، تو سارا تعارف انہوں نے کروا دیا۔ آخر میں ایک پیغام دیتا چلوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہم نے سن لی اور الحمدللہ ہم سارے مسلمان ہیں، اور مسلمان مسلمان کا جب بھائی ہے تو مسلمان کو دوسرے مسلمان کا لحاظ کرنا چاہیے۔ رمضان المبارک کی مبارک ساعات ہیں، لیکن اس وقت ایک سیاسی میدان میں ہم لوگ ایک دوسرے کے ایسے دشمن بن چکے ہیں کہ ہم نے یہ بھلا دیا ہے کہ ہم مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ آج ہم ایک سیاسی میدان میں آ کر ایک دوسروں کو پتہ نہیں کیا سے کیا کہہ دیتے ہیں، اور کہیں پہ غیبت ہے، کہیں پہ بہتان ہے، کہیں پہ جھوٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت کو ایک امت بنایا ہے، یہ امت ایک امت ہے، یہ پیارے آقا کی امت ہے۔ یہاں پہ کوئی کسی جماعت کا نہیں، سیاسی اختلاف ضرور رکھیں، آپ کا حق ہے، لیکن سیاسی اختلاف میں اتنا آگے نہ بڑھیں کہ کل کو دوسرے کو ہم منہ دکھانے کے قابل نہ ہوں۔ سیاسی اختلاف میں اتنا آگے نہ بڑھیں کہ رمضان المبارک کا مبارک مہینہ ہو، لیکن اس کے باوجود ہم ایک دوسرے سے اتنے اختلاف رکھنے والے ہوں کہ کل کو ہم ایک دوسرے سے اتنے دور ہو چکے ہوں کہ ہم دوسرے سے بات نہ کر سکیں۔ اس مبارک مہینے کا یہ پیغام ہے کہ اپنا خیال کیجئے اور اس مبارک مہینے کا خیال کیجئے، دوسروں سے اختلاف ضرور رکھیں لیکن ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے دوسروں سے بات کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں افتخار صاحب سے میں کہوں گا کہ آپ کا جو بھی پسندیدہ کلام ہو اس کے صرف ایک شعر یا دو شعر سنا کے آج کے پروگرام کا اختتام فرمائیں۔ انشاءاللہ ہم کل پھر حاضر ہوں گے نئے پروگرام کے ساتھ۔ آخر میں سنتے ہیں افتخار منظور صاحب سے ان کے پسندیدہ کلام کے دو اشعار۔ الحمد
सनाए इलाही जो मालिक है हरदा उस दा नाम चितारण वाला किस मैदान नहदा उस दा नाम चितारण वाला किस मैदान नहदा ते फजल करें ते बख्शे जामे मैं वर्गे मुकाले फजल करे ता बख्शे जावे मैं वर्गे मुकाले ते रहमत दा दरियाए इलाही हर दम वगदा तेरा जे एक कतरा बख्शे मैनू मौला कम बन जावे मेरा जे एक कतरा बख्शे मैनू मौला कम बन जावे मेरा।